अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि पिछली वीडियो में आपसे जिक्र किया था कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और दीगर सहाबा इस बात पर मुत्तफ़िक हुए थे कि हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कुफ़े रवाना किया जाए, वहाँ जाकर वहाँ के हालात से आगाह करें, फिर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुफ़े रवाना हो। इस बिना पर हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को कुफ़े रवाना फरमाया और अहले कुफ़ा को तहरीर फरमाया कि तुम्हारी इस्तदा पर हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को रवाना करते हैं, इनकी नुसरत और हिमायत तुम पर लाजिम है। मेरे दोस्तों, हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस सफ़र में अपने दो फर्जंद के साथ थे, हज़रत इब्राहीम और हज़रत मोहम्मद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कूफे पहुँचकर मुख्तार बिन अबी अवैद के मकान पर क़याम फरमाया। आपकी तशरीफ़ आवरी की खबर सुनकर चौक दर चौक लोग आपकी ज़ियारत को आए और 12,000 से ज़्यादा की तादाद में लोगों ने आपके दस्ते मुबारक पर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बैत की। मेरे दोस्तों, मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अहले इराक़ की अक़ीदत मोहब्बत देखकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जानिब ख़त लिखा और इत्तला दी कि यहाँ हालात सही हैं और आप जल्द तशरीफ़ लाएँ ताकि इस नापाक हुकूमत से छुटकारा हासिल कर सकें। तो नाज़रीन, अहले कुफ़ा का यह जोश देख कर हज़रत नुमान बिन बशीर, जो सहाबी थे, जो उस ज़माने में शाम के जानिब से कुफ़ा के गवर्नर थे, उन्होंने कुफ़ा वालों को मुतल्ला किया कि आप यजीद की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ये काम कर रहे हैं, वो इस बात पर भड़क उठेगा, और उन्होंने इसकी कोई कार्रवाई नहीं की, इसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की। नाज़रीन, मुस्लिम बिन यजीद हज़रमी और अम्मारा बिन वलीद बिन अक़बा, जो यजीद के साथी थे, उन्होंने यजीद को इत्तला दी कि हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुफ़े तशरीफ़ ले आए हैं और अहले कुफ़ा उनकी अक़ीदत व मोहब्बत के दम भर रहे हैं। हज़ारों आदमी उनके हाथ पर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बैत भी कर रहे हैं और नुमान बिन बशीर, जो कि गवर्नर हैं कुफ़ा के, वो इस बारे में कोई भी कार्रवाई नहीं कर रहे। जब यजीद को इत्तला मिली तो उसने नुमान बिन बशीर को मौजूल किया, उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद को गवर्नर मुकर्रर किया। उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद बहुत ही मक्कार आदमी था। वो बसरा से रवाना हुआ और उसने अपनी फ़ौज को कादसिया में छोड़ा और ख़ुद हिजाजियों के लिबास पहनकर ऊँट पर सवार हुआ और चंद आदमियों के हमरा शब की तारीखी में मगरिब व इशा के दरमियान इस राह से कुफे में दाखिल हुआ, मेरे दोस्तों, जिस राह से हिजाजी काफ़िले आया करते थे। मेरे दोस्तों, उसकी मक्कारी का मकसद सिर्फ ये था कि इस वक्त अहले कुफा में बहुत जोश है, ऐसे तौर पर दाखिल होना चाहिए कि वो अपने ज़ियाद को ना पहचानें और ये समझें कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ़ लाए हैं, ताकि वो बआसानी कुफे में दाखिल हो सके। चुनांचा ऐसा ही हुआ। अहले कुफा, जिनको हर लम्हा हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आमद का इंतज़ार था, उन्होंने धोखा खाया और शब की तारीखी में हिजाजी लिबास में हिजाजी राह से आता देख कर वो ये समझे कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ़ ले आए हैं। उन्होंने नारे लगाए और मरहबा कहा। ये मर्दूद दिल में तो जलता रहा। इसने अंदाज़ा कर लिया कि कूफियों को हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आमद का इंतज़ार है और इनके दिल उनकी तरफ माइल हैं, मगर वो इस वक्त खामोश रहा, कुछ ना कहा और बासानी गवर्नर हाउस में दाखिल हो गया। जब वो गवर्नर हाउस में दाखिल हो गया, मेरे दोस्तों, तब कुफे वालों को ये समझ आया कि हज़रत ना थे बल्कि इब्न ज़ियाद है, जो कि मक्कारी से दाखिल हुआ है। रात गुजार कर सुबह इब्न ज़ियाद ने अहले कुफा को जमा किया और हुकूमत का परवाना पढ़कर सुनाया और यजीद की मुखालफत से डराया धमकाया। तरह तरह के हीलों से हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जमात को मुंतशिर किया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अरवा के मकान में नमाज की इकामत फरमा रहे थे। इब्न ज़ियाद ने मोहम्मद बिन अशद को एक फौजी दस्ते के साथ रवाना किया और हानी के मकाम पर भेजकर उसको गिरफ़्तार करवा लिया और कैद कर लिया। और मेरे दोस्तों, कूफे के जितने भी असर रसूख वाले लोग थे, इब्न ज़ियाद ने उन सबको कैद कर लिया। जब हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इसकी खबर हुई तो आप अपने साथ 40,000 का लश्कर लेकर इब्न ज़ियाद की तरफ गए और कसर शाही का अहाता कर लिया। सूरत बन आई थी कि हमला करने की देर थी। अगर हज़रत इमाम मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हमला करने का हुक्म देते तो उसी वक्त किला फतह हो जाता और इब्न ज़ियाद और उसके साथी गिरफ़्तार हो जाते और यजीद की लानती हुकूमत का ख़ात्मा हो जाता। लेकिन मेरे दोस्तों, हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने किले का अहाता तो कर लिया, बावजूद कुफियों की बदअहदी और इब्न ज़ियाद की फरेबकारी और यजीद की दावत पूरी तौर पर साबित हो चुकी थी। फिर भी आपने अपने लश्कर को हुक्म ना दिया कि वो हमला करें, क्योंकि आप चाहते थे कि सुलह के साथ मामला हल हो जाए और किसी भी मुसलमान का खून ना बहाया जाए। आप अपने इस पाक इरादे का इंतज़ार में थे और अपनी एहतियात में थे, लेकिन दुश्मन ने इस वक्फे से फ़ायदा उठाया
اور کوفے کے تمام جو اثر رسوخ والے لوگ ابن زیاد نے قید کر رکھے تھے ان سب سے کہا کہ اپنے رشتہ داروں اور زیر اثر لوگوں کو مجبور کریں کہ حضرت امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت سے علیحدہ ہو جائیں۔ میرے دوستو، یہ لوگ ابن زیاد کے ہاتھ میں قید تھے اور جانتے تھے کہ اگر ابن زیاد کو شکست بھی ہو گئی تو وہ انہیں قتل کر دے گا۔ اس خوف سے وہ گھبرا کر اٹھ کھڑے ہوئے اور قلعے کی دیوار پر چڑھ کر انہوں نے اپنے رشتہ داروں سے کہا کہ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت سے علیحدہ ہو جائیں۔ انہوں نے بتایا کہ یزید کے خلاف یہ کام ہے اور یزید تمہارے بچوں کو بھی قتل کر دے گا اور تمہیں بھی قتل کر دے گا، اور ہم اندر ابن زیاد کے ہاتھ میں قید ہیں، ہمارے حال پر رحم کرو اور حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت سے علیحدہ ہو جاؤ۔ میرے دوستو، یہ ہیلا کامیاب ہو گیا اور حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر منتشر ہونے لگا، یہاں تک کہ بوقت شام حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت مغرب کی نماز شروع کی تو آپ کے ساتھ 500 آدمی تھے، لیکن جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو ایک بھی آدمی آپ کے ساتھ نہ تھا۔ میرے دوستو، امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنہا رہ گئے اور یہاں تک کہ ابن زیاد نے تمام مسافر خانے بھی بند کروا دیے۔ اس وقت حضرت امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد آتی اور دل تڑپا دیتی۔ وہ سوچتے کہ میں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب خط لکھا ہے، تشریف آوری کی التجا کی ہے اور اس بدعہد قوم کے اخلاص و عقیدت کا جو نقشہ کھینچا ہے تو حضور تشریف لے آئیں گے، اور یہاں تک کہ حالات سے مطمئن ہو کر اپنے اہل و عیال کے ساتھ تشریف لے آئیں گے۔ یہ غم ان کے دل کو گھائل کر رہا تھا۔ اتنے میں حضرت امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیاس لگی تو گھر سامنے نظر آیا۔ یہ طوع نامی عورت کا گھر تھا۔ اس سے آپ نے پانی مانگا، اس نے آپ کو پانی دیا اور وہ آپ کو پہچان گئی۔ اس نے آپ کو گھر میں رہنے کی جگہ دی۔ میرے دوستو، اس عورت کا جو بیٹا تھا، طوع نامی عورت کا جو بیٹا تھا، وہ ابن زیاد کا ساتھی تھا۔ اس نے ابن زیاد کو یہ پیغام پہنچایا کہ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ طوع نامی عورت کے گھر میں ہے۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کے لیے ابن زیاد نے اپنے ساتھی بھیجے۔ اتنے میں حضرت امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کر باہر نکلے اور انہوں نے شیر کی طرح ان پر حملہ کیا۔ کچھ لوگ زخمی ہوئے اور کچھ لوگ مارے گئے، تو وہ یہ جان گئے کہ ان کا مقابلہ کرنا آسان نہیں، انہیں کسی اور طرح سے قابو کیا جائے۔ یہ سوچ کر امن و صلح کا اعلان کر دیا۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ ہمارے درمیان کوئی جنگ کی ضرورت نہیں، نہ ہم آپ سے لڑنا چاہتے ہیں، آپ صرف ابن زیاد کے پاس تشریف لے جائیں اور اس سے گفتگو کر لیں۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرا مقصد خود جنگ کا نہیں، جس وقت میرے ساتھ 40,000 کا لشکر تھا اس وقت میں نے جنگ نہیں کی، اور میں یہی انتظار کرتا رہا کہ خون نہ بہے اور صلح کے ساتھ معاملہ صلح کی طرف چلا جائے۔ چنانچہ یہ لوگ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے دونوں صاحبزادوں کے سمیت ابن زیاد کے پاس لے کر روانہ ہوئے۔ میرے دوستو، ابن زیاد نے پہلے سے ہی دروازے کے پہلوؤں میں اپنے آدمی بٹھا رکھے تھے اور حکم دے کے رکھا تھا کہ جیسے ہی امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے سے داخل ہوں تو ان پر حملہ کر دیں۔ حضرت امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کی خبر نہ تھی اور وہ ابن زیاد کے پاس چلے گئے۔ ناظرین، جیسے ہی حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دروازے سے اندر داخل ہوئے تو ان بدبختوں نے حضرت امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کر دیا اور انہیں شہید کر دیا، اور ان کے دونوں صاحبزادے ان کے ساتھ تھے اور ان کا سر تن سے جدا کر دیا۔ وہ دونوں بچے سہم گئے اور ڈر کر دونوں بھائی ایک دوسرے سے لپٹ گئے۔ میرے دوستو، ابن زیاد کی فوج نے اور ابن زیاد نے ان دونوں بچوں پر بھی رحم نہ کیا اور ان دونوں بچوں کو بھی شہید کر دیا۔ میرے دوستو، ابن زیاد اور کوفے والوں نے بے رحمی کی انتہا یہ کی کہ ان لوگوں کو شہید کرنے کے بعد سولی پر چڑھا دیا اور گلی کوچوں میں لے کر گھومتے پھرے، اور بے حیائی کے ساتھ کوفیوں نے اپنے سنگ دلی اور مہمان کشی کا عملی طور پر اعلان کر دیا۔ ناظرین، آج کے لیے اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو میں ہم ذکر کریں گے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے کوفے کی طرف روانہ ہوئے اور ان کے ساتھ کیا معاملات پیش آئے۔ اگر ہم سے بتانے میں کوئی غلطی یا کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ ہمیں معاف فرمائے۔ ہماری ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک شیئر ضرور کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔